बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आजकल जो जुल्म हो रहा है, जिस तरह का जुल्म तहरीक इंसाफ के लीडरशिप कारकुनों पे, या जिसने कोई मीडिया के ऊपर भी कोई हिमायत कर दी तहरीक इंसाफ के लिए, ये जिस तरह का जुल्म किया जा रहा है, मैं सिर्फ मुझे कई दफ़ा ख्याल आता है कि क्या कोई खौफ खुदा नहीं है? ये कोई बड़ी मार्का तो नहीं है कि एक का पूरी स्टेट अपरेटस सिक्योरिटी फोर्सेस को इस्तेमाल करते हुए नहते लोगों के ऊपर इस तरह का उनके घर तोड़ के अंदर घुसो, उनकी औरतों की बेहुरमती करो, वहाँ से लोग बच्चे उठा के ले जाओ, अगर वो जिसको ढूंढने आया वो नहीं है, उनके वालिद को उठा के ले जाओ, चीज़ें तोड़ दो, घर लूट लो। फिर एक और धंधा चल पड़ा। अब यहाँ क्या करते हैं, ये पुलिस जाके कहती है, किसी को पकड़ लेती है, जी आपका जियो फेंसिंग में नाम आ गया कि आप उस जगह पे थे, उनसे फिर पैसे लेती है। 15 लाख रुपया रेट बन गया है। 15 लाख से शुरू होते हैं, कईयों को 5 लाख देते हैं, कोई 10 लाख देता है, कोई 15 लाख देता है उनको। नहीं तो कहते हैं हम आपको पकड़ के अंदर डाल देंगे, क्योंकि अब तो किसी को भी पकड़ सकते हैं। ये तो लाइसेंस मिल गया है इस मुल्क में जुल्म करने का। आप किसी को भी पकड़ के जेल में डाल दें, जी एमपीओ के अंदर जेल में डाल दिए। यानी ये मैं सवाल ये पूछता हूं कि कोई खौफ खुदा है? क्या आपको डर है कि आप कितनी देर जिंदा रहेंगे? आपको ऊपर वाले को जवाब देना पड़ेगा कि ये जो आप कर रहे हैं अपने लोगों से। मैं यकीन दिलाता हूं कि ये जब इस तरह की चीजें किसी उन जो अपनी कौम नहीं होती, मसलन हिंदुस्तान की फौज जो कश्मीरियों से कर रही है, या इसराइल की फौज जो फलस्तीनों से कर रही है, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि वहां भी कोई चेक हो जाता है। वह एक अफगानिस्तान के अंदर एक सबसे ऑस्ट्रेलिया का जो डेकोरेटेड सिक्योरिटी फोर्सेस का आदमी था, जिसको सब हीरो मानते थे, जो उसके जो तगमे मिले हुए थे जिसको, उसके ऊपर उनके कई फौजियों ने कहा जी इसने अफगानियों को इनको गलत कत्ल किया। उसके ऊपर एक्शन लिया गया कि दूसरों के खिलाफ भी उसने अगर गलत काम किया सजा मिली उसको। तो हम तो आज एक अजीब से हालात देख रहे हैं, और जो भी इसके पीछे सोच है उसको तो कोई खौफ नहीं है कि मैंने एक दिन अल्लाह को जवाब देना है। और यही हमारी बदकिस्मती है कि ये वो मुल्क जो बना था इस्लाम के नाम पे, बहुत बड़े प्रिंसिपल्स इस्लाम के थे। जब मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग पे निकलते थे तो इंस्ट्रक्शंस दिया करते थे कि औरतों को, बच्चों को, बूढ़ों को, बल्कि वो तो कहते थे दरख्त भी नहीं आपने काटने। यानी ऐसी जो हमारा जो सिविलाइजेशन, जो हमारा अजीम लीडर था, वो किस तरह की एक सोच रखते थे इंसानियत के तौर पे, और फिर जो उनका इंसाफ का पैमाना था वो किस लेवल के ऊपर था, और इसलिए तो वो दुनिया की अजीम कौम बने। तो आज हालात देखें, वो मुल्क जो इस्लाम के नाम पे बना था, ना यहाँ कोई इंसाफ रह गया है, ना कोई इंसानियत रह गई है, ना कोई इसी को फिक्र है कि अदालतें क्या कह रही हैं, ना फिक्र है कि ये औरतें हैं, इनसे हमारा तहजीब, हमारे दीन हमें कहती है कि एक उनकी इज्जत करो, उनका ध्यान रखो, ना उनकी फिक्र है। 15-15 साल के बच्चों को उठा के ले गए हैं। बूढ़ों से जो किया है, जो हमारे कारकुनों, हमारे लीडरशिप, उस्मान डार, उसके घर में घुस के उसकी वालदा से जो किया, जो असलम इकबाल, उनकी वालदा ऑक्सीजन किया है, उससे जो किया है, तो मुझे तो हैरत होती है कि कोई इसमें, कोई आप में शर्म नहीं है, कोई खौफ नहीं है अल्लाह का। शहरयार अफरीदी का भाई फौत हो जाता है, शहरयार अफरीदी को इजाजत नहीं दी जाती अपने भाई की फौतगी, उसके जनाजे पे जाया जाए। हमारे दौर में नवाज शरीफ की बीवी फौत हुई, 4 दिन गुजारने के लिए दिए हमने। तो ये कौन सा जुर्म किया शहरयार अफरीदी ने? कोई पता तो चले कि जुर्म क्या किया है। क्या जुर्म ये किया है कि पुरअमन एहतजाज करना हमें, हमारा आइन हमें हक देता है पुरअमन एहतजाज? क्योंकि या तो ये साबित करें ना कि किसी ने तोड़ फोड़ किया, हम आपकी मदद करेंगे, हम हथियार बैठे हैं। आप बताएं कि कोर कमांडर हाउस किसी ने जलाया, या किसी ने कोई पुलिस की गाड़ी जलाई हो, हम कहते हैं कि हम पहले दिन से कह रहे हैं कि हम उनको, ये मुजरिम है कौम के।
لیکن کتنی گاڑیاں جلی, کتنے آگ لگی کور کمانڈر ریڈیو پاکستان, کتنے ہوئے؟ 10 ہوں گے, 8 ہوں گے, کیا ہوں گے؟ نہ اس کے اوپر کوئی تحقیقات کی. ابھی تک سی سی ٹی وی کیمرہ کی فوٹیج نہیں آئی جو کہ کور کمانڈر گھر میں ہوئے. کیپٹل ہل میں جب ٹرمپ کے فالوورز نے گھس کے وہاں جب گھس گئے تھے, پہلی چیز کیا, ہیڈ آف پولیس کو معطل کیا گیا. یہاں پوچھا ہے دندراتا پھر رہا ہے جو پنجاب کا آئی جی, اسے پوچھا کہ یہ تمہیں جب سارا پتا تھا کہ کراؤڈ آ رہا ہے کیوں نہیں آپ نے پروٹیکشن دی, اور کس کو فائدہ ہوا اس سے؟ سوال میرا یہ ہے کہ یہ جو 9 مئی کا فائدہ کس کو ہوا؟ تحریک انصاف کو نہیں ہوا. جس کو فائدہ ہوا وہ ذمہ دار تھا 9 مئی کا. اور میں آپ کو آج لکھ کے دیتا ہوں کہ جس دن ایک انڈیپینڈنٹ اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہوگی, یہ ثابت ہوگا کہ یہ کیا گیا تھا, پری پلان تھا. یہ کیسے ہو سکتا ہے 48 گھنٹے میں 10,000 لوگوں کو پکڑ لیا جا کے پی ٹی آئی کے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا لسٹیں بن گئی 48 گھنٹے میں؟ پتہ بھی چل گیا کدھر ہے, اور ایک دم جا کے سارا کریک ڈاؤن کر دیا؟ یہ کہ ماننے والی بات ہے؟ پہلے سے پلان کیا ہوا تھا. شہریار افریدی کا پھر کہوں کہ ایک تو اس کو چکی میں رکھا ہوا ہے جدھر قاتلوں کو رکھتے ہیں, اس کے بعد جب اس کو وہاں جانے نہیں دیا, وہاں جا کے اس کے رشتہ داروں کو اٹھا لیا, جنازے سے اس کے رشتہ داروں کو اٹھا کے جیل میں ڈال دیا. ابھی لوگوں کو پکڑ کے جیل میں ڈال رہے ہیں. اور سب سے جو افسوسناک بات یہ ہے کہ جس طرح لوگوں کو جیلوں میں رکھا ہوا ہے, جن کنڈیشنز میں لوگوں کو جیلوں میں رکھا ہوا ہے, جس طرح کے شہریار افریدی, ان کو منسٹر رہ چکے ہیں, ان کو کلاس بی یا جو بھی جیل ہوتا ہے اس کے اندر فیسلٹیز دی جاتی ہیں. ذرا دیکھیں نواز شریف وغیرہ اور یہ مریم یہ کیسے رہتے تھے جیلوں میں, شہباز شریف کیسے رہتا تھا. اربوں روپے کی چوری کی ہوئی ہے, انہوں نے کنوکٹ ہو گئے ہیں. پینما کے اندر انکشاف ہوا کہ یہ مہنگے ان کے اربوں روپے کی اپارٹمنٹس, یہ یہاں سے پیسہ چوری ہو کے گیا کیونکہ ان کے پاس تو کوئی منی ٹریل نہیں تھی. تو رہن سہن ان کا دیکھیں, ان کی کیا غلطی ہے؟ کیا یہ غلطی ہے کہ کہیں تحریک انصاف اقتدار میں نہ آ جائے اس لیے اس کو کرش کریں؟ جو بھی تحریک انصاف میں اس کو کرش کیا جائے. اور جو ہمارے لوگ سینئر لوگ کے ڈاکٹر یاسمین 75 سال کی ہیں, ان سے ابھی اس گرمی کے اندر جیل میں رکھا ہوا ہے. واضح کہہ رہی ہیں کہ اندر نہ جاؤ, ان کی ویڈیو میں بیٹھی کہہ رہی ہیں کہ ایک اور کمانڈر گھر میں نہ جاؤ, ان کو جیل میں رکھا ہوا ہے. میاں محمود, اس کو تشدد کیا اس کے اوپر, اس نے عدالت میں جا کے کہا کہ مجھے نامعلوم افراد نے میرے اوپر تشدد کیا. اعجاز چودھری, اس کے اوپر تشدد کیا. تو یہ سارے جو ہمارے لوگوں کو اندر ڈالے ہوئے, علی محمد وہ ایک نکلتا ہے پھر جیل میں ڈال دیتے ہیں. بس صرف ایک کہہ رہے ہیں جادو کا لفظ کہ جی میں پی ٹی آئی چھوڑا ہوں تو ان کے اوپر سب کچھ معاف ہو جاتا ہے, سارے قتل معاف ہیں, دہشت گردی سب کچھ معاف ہے. تو یہ ایسا تو اس طرح کا تو انصاف نام کی چیز ہی ختم ہو گئی ہے. یہ نظام جو چل رہا ہے, کیا اس سے یہ آپ حاصل کر لیں گے یہ جو کرنے جا رہے ہیں کہ کسی طرح تحریک انصاف کرش ہو جائے گی؟ میں آپ کے سامنے آج بیٹھ کے میں یہ دعویٰ کرتا ہوں, آپ جو مرضی کر لیں آپ تحریک انصاف کو نہیں روک سکتے. جتنا مرضی ظلم کریں گے تحریک انصاف کا ووٹ بینک بڑھتا جا رہا ہے. یہ لوگ بھیڑ بکریاں نہیں ہیں. انسانوں میں اور جانوروں میں فرق ہوتا ہے. انسانوں میں جب شعور آ جائے, وہ جو انگلش میں فریز ہے an idea whose time has come, جب ایک دل میں اور دماغ میں ایک سوچ جب آ جاتی ہے انسانوں کی آزادی کی, کوئی طاقت اس کو نہیں روک سکتی. تو میری یہ جو کیا جا رہا ہے, یہ جو ظلم ہے, نفرتیں بڑھ رہی ہیں, اداروں کے خلاف نفرتیں بڑھ رہی ہیں, یہ ہمارے ملک کی تباہی ہے, یہ دشمنوں کا فائدہ ہے.